उत्तर प्रदेश असिस्टेंट प्रोफेसर के इम्तिहान में पूछे गए जनरल नॉलेज और उर्दू के 50 सवालात पिछली क्लास में हमने हल किए हैं। इस क्लास में हम मज़ीद अहम सवालात हल करेंगे। आप हमारी इस क्लास को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हैदरी स्टडी पॉइंट को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। चलिए शुरू करते हैं। ये सभी सवालात हमने हल करा दिया था। क्वेश्चन नंबर 50 तक हमने हल किया था। अब हम क्वेश्चन नंबर 51 पे आते हैं और देखते हैं। यहाँ पे चंद सतरें दी गई हैं कि दरियाए ज़िंदगी में खुशनुमा जजीरा नज़र आया। उसके किनारे पर दरिया से लगा हुआ एक बुलंद मनारा था। उस पर सोने के हरफों से लिखा था बिदालतियों का गुलजार। तो ये जो सत्र हमने पढ़ी ये किस मजमून से लिया गया है? तो ये सैर ज़िंदगी मजमून से लिया गया है। सैर ज़िंदगी मजमून किसका है? मोहम्मद हुसैन आज़ाद का है। उनकी एक किताब है नैरंगे ख्याल, जो कि तमसीली किताब है। कहा जाता है कि इंशाइया के इब्तिदाई नकूश नैरंगे ख्याल में ही देखे गए थे। तो नैरंगे ख्याल में 13 इंशाइये हैं। उन्हीं में से एक मजमून इनका है सैर ज़िंदगी। जो दीगर मोहम्मद हुसैन आज़ाद के मज़ामीन हैं कौन कौन से हैं? तो गौर से सुनिए। शोहरत आम बकाए दवाम, सच झूठ का रज़्मनामा, गुलशन उम्मीद की बहार, ये इम्पोर्टेंट है। और गार्डन ऑफ होप अंग्रेज़ी में एक हिस्से था, उसका तर्जुमा करके इन्होंने लिखा था गुलशन उम्मीद की बहार। इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता, उलूम की बदनसीबी, खुश तबई, नुक्ता चीनी, सैर अदम, मुरक्के खुश बयानी, ये सब इंशाइये या फिर मज़ामीन कह लीजिए मोहम्मद हुसैन आज़ाद के हैं। उनकी किताब नैरंगे ख्याल में शामिल हैं। क्वेश्चन नंबर 52, सर सैयद की मुखालिफत में मौलवी मुहर्रम अली चिश्ती ने किस अखबार को जारी किया था? मौलवी मुहर्रम अली चिश्ती ने रफ़ीक़े हिंद के नाम से एक अखबार जारी किया था। कब जारी हुआ था? 5 जनवरी 1884 ईस्वी को। सादिकुल अखबार किसने निकाला था? मौलवी जमीलुद्दीन ने निकाला था। सैयदुल अखबार वो सर सैयद के भाई थे, वो निकाले थे। नूरुल अखबार का तो नहीं पता। कोहे नूर के नाम से एक अखबार निकलता था, मुंशी हरसुख राय निकालते थे। और अवध अखबार तो आप सभी जानते ही हैं, नवल किशोर ने निकाला था लखनऊ से। तो सर सैयद की मुखालफत में निकला था रफ़ीक़े हिंद। मकतूबाती अदब के मारूफ ख्याल से कतई नज़र गुबार खातिर की सिनफी हैसियत क्या है? गुबार खातिर है क्या? तो वैसे तो खतूत का मजमुआ है, लेकिन अगर हम मकतूबाती अदब के ख्याल से कतई नज़र देखें तो ये इंशाइया है। ठीक है, ये मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के खतूत का मजमुआ है। किला अहमद नगर की जेल से उन्होंने लिखा था। इसको सबसे पहले मोहम्मद अजमल ने शाये किया था। ठीक है, उसके बाद मालिक राम ने भी इसको मुरत्तब किया। देखिए, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के इस खतूत के मजमूए के बारे में कुछ और अहम बातें मैं बता दूं। ये जो खतूत इन्होंने लिखे थे शाये होने की गरज से नहीं लिखे थे, बाद में इसे किताबी सूरत में शाये किया गया। इसके जो मकतूब इलैह थे, यानी जिनके लिए ख़त लिखे गए थे, उनका नाम था हबीबुर रहमान खां शेरवानी। ठीक है, गुबार खातिर के खतूत को मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने पंज खतूत के नाम से याद किया है। तो ये टोटल 24 खतूत थे। ठीक है, और ये इंशाइये की हैसियत से भी जाने जाते हैं। साहिल और समंदर के मुसन्निफ का नाम देखिए। साहिल और समंदर की सिनफी हैसियत क्या है?
تو साहिल और समंदर ये सफ़रनामा है। किसका सफ़रनामा है? तो आप कहेंगे कि सैयद एहतशाम हुसैन का है। अच्छा, इसके अलावा जो ऑप्शन में लोग दिए गए हैं उनके भी तो कुछ सफ़रनामे हैं, उर्दू के मशहूर सफ़रनामे भी तो हैं। अब मैं चाहता हूँ कि एक एक सफ़रनामों को मैं आपको बता दूं और उनके जो सफ़रनामा निगार हैं उनके बारे में भी बता दूं। तो उर्दू का जो पहला सफ़रनामा है वो अजायबात फ़रंग है। अजायबात फ़रंग को हम तारीख़ यूसुफ़ी के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इसको यूसुफ का कंबल पोश ने शाये किया था 1846 ईस्वी में। 1847 ईस्वी में ये पहली बार शाये हुआ था। उर्दू के जो दीगर अहम सफ़रनामे हैं, सर सैयद का सफ़रनामा है मुसाफिरान लंदन, मिर्ज़ा निसार अली का सफ़रनामा है यूरोप, शिबली नोमानी का सफ़रनामा है रूम व मिस्र व शाम, मोहम्मद हुसैन का सफ़रनामा है सैर ईरान, अब्दुल माजिद दरियाबादी का सफ़रनामा है 2.5 हफ्ते पाकिस्तान में और सफ़र हिजाज, ख्वाजा गुलामुर शकलैन का सफ़रनामा है सियाहतनामा, सैयद सुलेमान नदवी का सफ़रनामा है सैर अफ़गानिस्तान, ख्वाजा हसन निज़ामी का सफ़रनामा है सैर दिल्ली, काजी अब्दुल गफ्फार का सफ़रनामा है नक्श फ़रंग। इसके अलावा जो दीगर अहम सफ़रनामे हैं, ज़िंदगी के लिए सोजो साज ये सालेह आबिद हुसैन का सफ़रनामा है, एहतशाम हुसैन का सफ़रनामा 1984 ईस्वी में ये शाये हुआ था। 1984 में साहिल और समंदर ये सैयद एहतशाम हुसैन का है। तुर्की में 2 साल इबादत बरेलवी का है। सफ़र आशना गोपी चंद नारंग का सफ़रनामा है। मुसाफिर की डायरी ख्वाजा अहमद अब्बास का सफ़रनामा है। दुनिया मेरा गांव ख्वाजा गुलामुस सैयदैन का सफ़रनामा है। मुमताज़ मुफ्ती के सफ़रनामे का नाम है हिंद यात्रा और लब्बैक। इंतज़ार हुसैन का सफ़रनामा है ज़मी और फलक। इब्न इंशा सफ़रनामों के लिए मशहूर हैं। इनके अहम सफ़रनामों में इब्न बतूता के ताक़ुब में, नगरी नगरी फिरा मुसाफिर, चलते हो तो चीन को चलिए और दुनिया गोल है, ये सब इब्न इंशा के सफ़रनामे हैं। मुजतबा हुसैन ये भी बहुत अहम सफ़रनामा निगार हैं। जापान चलो के नाम से इनका सफ़रनामा काफ़ी ज़्यादा मशहूर और मकबूल है। तो चूँकि साहिल और समंदर सफ़रनामा है, इसलिए मैंने कुछ अहम सफ़रनामे आपको बता दिए। चलो, अंग्रेज़ी मज़मून अ गार्डन ऑफ होप, अ गार्डन ऑफ होप, इसका उर्दू में तर्जुमा किसने किया? मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने। किस नाम से किया था? तो गुलशन उम्मीद की बहार के नाम से किया था, अ गार्डन ऑफ होप। आप इसका लफ्ज़ी तर्जुमा भी करेंगे तो गुलशन उम्मीद की बहार के ही मिलता जुलता लफ्ज़ निकल के आएगा। ज़ैल किताबों में किसका उसलूब तमसीली है? देखिए, अल फारूक ये शिबली की है, और उर्दू शायरी पर एक नज़र कलीमुद्दीन अहमद की है, आब हयात मोहम्मद हुसैन आज़ाद की है। लेकिन इन सभी किताबों में जो तमसीली किताब है वो नरंगे ख्याल है। नरंगे ख्याल में कितने इंशाइए हैं? 13 इंशाइए हैं। ईहाम गोई तर्क करने की तरगीब किसने दी? ईहाम गोई के खिलाफ जो इस्लाह ज़बान की तहरीक चली थी, उसको सबसे पहले किसने शुरू किया था? तो मिर्ज़ा मज़हर जाने जाना, इन्होंने इस्लाह ज़बान की तहरीक को बाकायदा तौर से शुरू किया था। यानी कि हम कह सकते हैं कि इस्लाह ज़बान की तहरीक में अव्वलियत मिर्ज़ा मज़हर जाने जाना को हासिल है। शाह हातिम ने इस्लाह ज़बान से मुताल्लिक़ कवायद व ज़वाबित भी मुरतब किए थे शाह हातिम ने, लेकिन ईहाम गोई तर्क करने की तरगीब
مرزا مظہر جانے جانا نے دی تھی. ٹھیک ہے نا. چلو. دکن کے کس شاعر کے یہاں کثرت سے تخلص پائے جاتے ہیں؟ 18 تخلص، 18 یا 17. جمیل جالبی نے اپنی کتاب تاریخ زبان اردو میں لگ بھگ 17 کا ذکر کیا ہے کہ ان کے 17 تخلص تھے. اردو اور فارسی کے علاوہ تیلگو زبان میں بھی شاعری کرتے تھے. ترکمان تخلص یہ رکھتے تھے. تو یہ کون ہیں؟ تو محمد قلی قطب شاہ ہیں. ان کو اردو کا پہلا صاحب دیوان شاعر کہا جاتا ہے. ان کو 12 پیاریوں کا عاشق کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. ان کی شاعری پر حافظ شیرازی کا اثر دکھائی دیتا ہے. تو یہ ہیں اردو کے پہلے صاحب دیوان شاعر جو کثرت سے اپنا تخلص تبدیل کرتے تھے. ملا وجہی کا سال وفات پوچھ رہا ہے. ملا وجہی کو آپ سبھی جانتے ہوں گے. ان کی مشہور مثنوی ہے، کیا نام ہے؟ کتب مشتری، جو کہ انہوں نے 1018 ہجری بمطابق 1609 عیسوی میں قلی قطب شاہ کی فرمائش پہ لکھی تھی. یہ ملا وجہی ہیں. ان کی تاریخ وفات جو ہے وہ سن 1659 عیسوی ہے. پیدا ہوئے 1566 عیسوی میں اور ان کا انتقال 1659 عیسوی میں ہوا. کتب مشتری کے علاوہ انہوں نے ایک اور کتاب لکھی تھی جو کہ اردو کی پہلی داستان یا اردو کی پہلی نثری کتاب مانی جاتی ہے. وہ ہے سبرس. 1045 بمطابق 1635 عیسوی میں لکھی تھی. کمپیوٹر میں اطلاعات کو داخل کرنے والا جز جو انفارمیشن کو انپٹ کرتا ہے، جو انفارمیشن کو اندر ڈالتا ہے، تو ہم اندر ڈالنا ہوتا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ کی بورڈ کا استعمال کرتے ہیں. تو کلیدی تختہ یہ کمپیوٹر میں اطلاع کو داخل کرنے والا جز ہے. زمیندار یہ رسالہ ہے. کس کی ادارت میں نکلتا تھا؟ تو مولانا ابوالکلام آزاد کی ادارت میں زمیندار نہیں بلکہ الہلال اور البلاغ نکلتا تھا. لسان الصدق کے نام سے بھی انہوں نے اخبار نکالا تھا. حسرت موہانی نے کون سا اخبار نکالا تھا؟ اردو معلی. محمد علی جوہر نے ہمدرد نکالا تھا. کامریڈ انگریزی میں نکالتے تھے. اب بچے ظفر علی خان. تو زمیندار یہ ظفر علی خان کی ادارت میں نکلتا تھا. لکھ کر زمیں پہ نام ہمارا مٹا دیا، ان کا تو خیل خاک میں ہم کو ملا دیا. تو اس شعر میں ایہام تضاد ہے، یعنی کہ آپشن بھی درست ہوگا. ان میں سے کس نے غالب کے اردو خطوط کو مرتب کیا؟ تو غالب کے اردو خطوط کو خلیق انجم نے مرتب کیا. کس نام سے مرتب کیا تھا؟ تو نام رکھا تھا غالب کے خطوط. 5 جلدوں میں انہوں نے غالب کے خطوط کو مرتب کیا. متن کسے کہتے ہیں؟ متن تو مصنف کے اصل الفاظ، کتاب کی جو اصل عبارت ہوتی ہے وہ متن ہوتا ہے. ان میں سے کون سی کتاب رشید حسن خان نے مرتب نہیں کی ہے؟ دیکھیے، باغ و بہار، فسانہ عجائب اور گلزار نسیمی، یہ تینوں تو انہوں نے مرتب کی ہے. دیوان فائز نہیں مرتب کی ہے. دیوان فائز مسعود حسن خان رضوی ادیب نے مرتب کیا ہے. فائز کو انہوں نے شمالی ہند کا پہلا صاحب دیوان شاعر تسلیم کیا ہے. 1946 عیسوی میں دیوان فائز کو انہوں نے یعنی مسعود حسن رضوی ادیب نے مرتب کر کے شائع کیا تھا. تحقیق میں کس نے قطعیت کے ساتھ دودھ کا دودھ پانی کا پانی کر دیا؟ تو وہ ہیں قاضی عبدالودود. جدید تحقیق کے بانی کے نام سے یہ جانے جاتے ہیں. انہوں نے تحقیق میں قطعیت کے ساتھ دودھ کا دودھ پانی کا پانی کر دیا.
अस्तरुसोजन और अय्यारिस्तान, ये दो इनके तबसरों के मजमूए हैं। पटना से एक तहकीकी रिसाला निकालते थे मासिर के नाम से, काजी अब्दुल वदूद। रशीद हसन खां का मजमून गैर मोतबर हवाले किस किताब में शामिल है? तो ये सभी आप देख पा रहे होंगे, अदबी तहकीक के मसाइल जो रशीद हसन खां की किताब है उसमें उनका ये मजमून गैर मोतबर हवाले शामिल है। ये जो ऑप्शन में है ये सभी जो हैं इन्होंने ही मुरत्तब किए हैं, इन्हीं की मुरत्तब करदा किताबें हैं। रशीद हसन खां को खुदाए तदवीन कहा जाता है। इनकी जो दीगर अहम तसानीफ हैं मैं बता देता हूँ कौन कौन सी हैं। उर्दू इमला, उर्दू कैसे लिखें, तलाशो ताबीर, फसान अजायब की इन्होंने तदवीन की, और इनकी किताब इंशा और तलफ़ुज़ है। इबारत कैसे लिखें इनकी किताब है। तहकीक, तदवीन, तहकीक और रिवायत इनकी किताब है। तो ये सब इनकी तसानीफ हैं। गैर मोतबर हवाले अदबी तहकीक के मसाइल में शामिल है। ठीक है, ओके, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। देखिए यहाँ पे एक कौल दिया गया है कि नए नए मजमून तलाश करने का शौक़ जब नशे की सूरत अख्तियार कर ले तो उसे ख्याल बंदी कहते हैं। ये जो कौल है किसका है? ये कौल शमसुर रहमान फारूकी का है। शमसुर रहमान फारूकी के तनकीदी नज़रियात में आपको बता दूं, इनके ख्याल में अफसाना शायरी से कमतर है। ये कहते हैं कि शायर अपने तजर्बे को क़ारीन तक 3 मंजिलों के ज़रिए पहुंचाता है, इजहार, तरसील और इबलाग। इजहार, तरसील और अबलाग, ये तीन मंजिलों तक के ज़रिए ये अपने ख्यालात को शायरकारी तक पहुंचाता है। ये कहते हैं कि वह नक्काद जो मासिर अदब का मुताला करने से जी नहीं चुराता, उसमें मसरूफ़ व मुनहमिक होता है, हमारी तारीफ़ और एहतराम का मुस्तहिक है। ये कहते हैं कि हाली और आज़ाद के तनकीदी तसव्वुरात हमारी रहनुमाई नहीं करते बल्कि हमें गुमराह करते हैं। तो ये शमसुर रहमान फारूकी के नज़रियात हैं। इन्होंने ही कहा था कि नए नए मजमून तलाश करने का शौक़ जब नशे की सूरत अख्तियार कर लिए जाए तो उसे ख़याल बंदी कहते हैं। इनमें से कौन सा किरदार ड्रामा अनारकली से है? ड्रामा अनारकली का किरदार इसमें काफूर है। ज़हाक तो होगा नहीं, ड्रामा ज़हाक का है। सरमद, ये खाना जंगी जो किताब है इनकी है मोहम्मद मुजीब की, उसका किरदार है सरमद। और बख्त खां, ये किरदार किसका है? आजमाइश जो मोहम्मद मुजीब का ड्रामा है उसका किरदार है। और कफूर ये दरोगा होता है, दरोगा जिंदान कह लीजिए। ड्रामा अनारकली के बारे में कुछ अहम बातें बता देता हूँ, किरदार बता देता हूँ। चूँकि ये सवाल किरदारों से मुताल्लिक है तो कुछ अहम किरदार, जैसे आपसे ये पूछा जाता है कि जो अनारकली है उसका असली नाम क्या है, तो आप क्या बताएंगे? नादरा है। उसकी बहन का नाम क्या है? सुरैया है। बख्तियार कौन है? सलीम का दोस्त है, शहजादा सलीम का। जो काफूर होता है वो ख्वाजा सरा होता है, कनीज़ों का दरोगा होता है। और अंबर, मरवारीद, ज़ाफ़रान, सितारा, ये सब कनीज़ें होती हैं। ड्रामा अनारकली को नक्कादों ने रूमानी अलमिया का नाम दिया है। 3 बाब और 13 मनाजिर पर यह मुश्तमिल है। सन 1922 ईस्वी में इम्तियाज़ अली ताज ने लिखा था। पहली बार सन 1932 ईस्वी में ये शाये हुआ था। शिबली की किस किताब में महकात से बहस की गई है?
تو دیکھیے چاروں جو تصانیف ہیں موازنے انیس و دبیر، المامون، الفاروق اور شیخ العجم، یہ سبھی شبلی کی ہیں۔ شبلی کے جو تنقیدی نظریات ہیں وہ آپ کو شعر العجم میں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ شعر العجم کی چوتھی جلدوں میں انہوں نے تنقید سے متعلق بحثیں کی ہیں، یعنی کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ محاکات سے بحث ہم کو شعر العجم میں دیکھنے کو ملتی ہے۔ تنقید شعر العجم یہ کس کی کتاب ہے آپ لوگوں کو کمنٹ میں لکھنا ہے۔ غبار خاطر کو مقدمہ و حواشی کے ساتھ کس نے مرتب کیا؟ غبار خاطر ابھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مولانا ابوالکلام آزاد کے خطوط کا مجموعہ ہے۔ پہلی بار محمد اجمل نے اس کو 1946 میں شائع کیا تھا، مرتب کر کے شائع کیا تھا، لیکن مقدمہ اور حواشی کے ساتھ کس نے شائع کیا؟ مالک رام نے۔ اگلا سوال کہ ان میں سے کلیم الدین احمد کی رائے کون سی ہے؟ کہ کلیم الدین احمد کے تنقیدی نظریات تو آپ سبھی جانتے ہی ہیں۔ یہ لکھتے ہیں کہ اردو تنقید کا حال مشاعروں جیسا ہے۔ یہ کہتے ہیں نقاد نہ فرائڈ کا خوشچین ہوتا ہے نہ مارکس کا مقلد، وہ فرائڈ اور مارکس دونوں کے لفظوں میں سے مفید باتیں حاصل کر سکتا ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ اردو تنقید کا وجود محض فرضی ہے۔ معشوق کی موہوم کمر سے انہوں نے اردو تنقید کو کیا کیا؟ تعبیر کیا۔ انہوں نے مثنوی کو بے لطف قصہ، مرثی کو غیر حقیقی ماحول کا ترجمان، قصیدہ کو لفاظی اور غزل کو نیم وحشی صنف سخن قرار دیا ہے۔ تو اب آپ چاروں آپشن میں دیکھیں گے تو آپ کو سی والے آپشن میں دکھے گا، یعنی غزل ایک نیم وحشی صنف سخن ہے۔ یہ رائے کلیم الدین احمد کی ہے، ٹھیک ہے۔ کوشچن نمبر 73 تذکرہ مخزن نکات یہ کس کا ہے؟ تو دیکھیے بات تذکروں کی آ گئی ہے، تو اردو کا پہلا تذکرہ جس میں اردو شاعروں کا ذکر ہے کس نے لکھا تھا؟ میر تقی میر نے 1752 عیسوی میں لکھا تھا۔ 103 اردو شاعروں کا اس میں ذکر تھا، ٹھیک ہے۔ اردو کے جو دیگر اہم تذکرے ہیں ان میں کون کون سے ہیں آپ غور سے سنیے گا، میں ایک ایک کر کے بتا رہا ہوں۔ گلشن گفتار حمید اورنگ آبادی کا تذکرہ ہے۔ تحفۃ الشہرا افضل بیگ کاکشال کا تذکرہ ہے۔ ریختہ گویاں فتح علی گردیزی کا ہے۔ ریاض حسنہ عنایت اللہ کا ہے۔ مخزن نکات یہ کس کا ہے؟ قائم چاند پوری کا ہے۔ چمنستان شعرا لکشمی نارائن شفیق کا ہے۔ طبقات الشعرا قدرت اللہ شوق کا ہے۔ تذکرہ شعرائے اردو یہ میر حسن کا تذکرہ ہے۔ گل عجائب اسد علی خان تمنا کا ہے۔ تذکرہ شورس یا رموز الشعرا یہ سید غلام حسن شورس کا ہے۔ مسرت افزا یہ تذکرہ ابوالحسن کا ہے۔ گلزار ابراہیم یہ محمد ابراہیم خان خلیل کا ہے۔ تذکرہ ہندی موسٹ امپورٹنٹ غلام حمدانی موسیفی کا تذکرہ ہندی ہے۔ ان کے اور بھی تذکرے جیسے عقد ثریا بھی غلام حمدانی موسیفی کا ہے۔ ریاض الفصحا بھی یہ غلام حمدانی موسیفی کا ہے۔ گلشن ہند مرزا علی لطف کا ہے، اور تذکرہ بے جگر خیرانی لال جگر کا ہے۔ گلشن بے خار یہ مصطفیٰ خان شیفتہ کا ہے، اور طبقات شعرائے ہند یہ مولوی کریم الدین کا ہے، اور گل رانا مولوی عبدالحی کا ہے۔ خم خانہ جاوید لالا شری رام کا ہے۔ تذکرہ معاصرین یہ مالک رام کا ہے، ٹھیک ہے۔ تو مخزن نکات آپ سے پوچھا، قائم چاند پوری کا ہم نے بتایا، اور ساتھ ہی دیگر جو اہم تذکرے تھے
ان کی فہرست بھی آپ کو پڑھ کے سنا دی۔ وہ الفاظ جو حواس میں کسی ایک یا ایک سے زیادہ متوجہ اور متحرک کرے اسے ہم کہتے ہیں کیا؟ اسے ہم پیکر کہتے ہیں۔ آپشن سی آفیشیل آنسر کی کے مطابق درست ہے۔ ہمارے قصائد کی حالت تو ناگفتابے ہے، البتہ ہمارے شعراء نے مرثیہ میں ایک خاص قسم کی نمایاں ترقی ظاہر کی۔ یہ جملہ اردو کے کس نقاد کا ہے؟ تو یہ خواجہ الطاف حسین حالی کا ہے۔ خواجہ الطاف حسین حالی کے جو تنقیدی نظریات ہیں وہ میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کو سنا دوں۔ ان کی جو کتاب ہے تنقیدی کتاب، اس کا نام مقدمہ شعر و شاعری ہے۔ اردو تنقید کا پہلا نمونہ ہے۔ پروفیسر علی احمد سرور کے مطابق مقدمہ شعر و شاعری اردو شاعری کا پہلا منشور ہے۔ مقدمہ شعر و شاعری تنقید میں اپنی مثال آپ ہے، یہ ابو اللہ صدیقی کہہ رہے ہیں۔ بہرحال بات کرتے ہیں حالی کے تنقیدی نظریات کی۔ تو حالی کہتے ہیں کہ سب سے جو کارآمد صنف سخن ہے وہ مثنوی ہے۔ اس کے بعد حالی کہتے ہیں کہ شاعری کے لیے 3 چیزیں ضروری ہیں۔ کون کون؟ تخیل، مطالعہ کائنات اور تفحص الفاظ۔ شعر کی خوبی یہ سادگی، جوش اور اصلیت کو قرار دیتے ہیں۔ حالی کے مطابق مرثیے کے ذریعے اخلاق کی بہترین تعلیم دی جا سکتی ہے۔ حالی وزن اور قافیے کو شعر کے لیے ضروری نہیں سمجھتے ہیں۔ تو حالی کے تنقیدی نظریات آپ نے جان لیے۔ کوشچن نمبر 75 تک ہم نے حل کر لیا۔ مزید 25 سوالات ہم اگلی کلاس میں حل کریں گے۔ ایک ہم آپ کو ہوم ورک کے طور پہ دے رہے ہیں، دریائے لطافت کے اردو مترجم کون ہیں آپ کو بتانا ہے۔ ٹھیک ہے، اوکے، ملتے ہیں اگلی کلاس میں۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ۔